आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं INN चैनल। मैं हूं शेख अहमद अली। इस न्यूज़ बुलेटिन में आइए सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। आरटीसी हड़ताल 27वें दिन में दाखिल, अवाम की मुश्किलात में लगातार इजाफा। रियासती काबीना का 2 नवंबर को इजलास, आरटीसी पर अहम फैसला लिए जाने की तवक्को। आरटीसी मुलाजिमीन को इंसाफ दिलाने गवर्नर से मुदाखलत की दरखास्त, कुल जमाती वफद की सौंदरा राजन से मुलाकात। कुरान में इंसान को गौर खौस और तदब्बुर करने का हुक्म, इंसानी तरक्की का सरचश्मा। उर्दू यूनिवर्सिटी में 2 रोज़ा कौमी सेमिनार से गवर्नर केरला आरिफ मोहम्मद खान का खिताब। और पाकिस्तान ट्रेन में धमाका, 74 अफराद हलाक, 40 जख्मी। अब खबरें तफसील से। आरटीसी मुलाजिमीन की हड़ताल आज 27वें दिन में दाखिल हो गई। हड़ताली मुलाजिमीन की रैलियां, धरने और दीगर किस्म के एहतजाज डिपोज के करीब जारी हैं। इस हड़ताल के सबब आवाम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अगरचे कि हुकूमत ने हड़ताल के पेश नज़र मुतबादिल इंतजामात का दावा किया है, लेकिन कई मकामात पर आवाम ने शिकायत की है कि बस खिदमात नामुनासिब हैं और खानगी गाड़ियों में उनसे ज़ायद किराया वसूल किया जा रहा है। आरटीसी के हड़ताली मुलाजिमीन की जानिब से हैदराबाद के सरूर नगर में गुज़िश्ता रोज़ मुनक़िदा जलसे आम में शिरकत के दौरान क़ल्ब पर हमले के बाद फौत होने वाले करीम नगर बस डिपो के ड्राइवर एन बाबू की आज आखिरी रसूमात के दौरान ज़िले करीम नगर के आरेपल्ली मौज़ू में काफ़ी कशीदगी देखी गई, जहां आरटीसी के हड़ताली मुलाजिमीन के अलावा बीजेपी और दीगर जमातों के कायदीन व कारकुनों ने मुतवफ़ी ड्राइवर के मकान पहुंचकर नाश का आखिरी दीदार किया और पसमानदगान को पुरसा दिया। आरटीसी के हड़ताली मुलाजिमीन मुतवफ़ी की नाश के साथ काफ़ी देर तक धरना दिया और मुलाजिमीन के मुतालबात को कबूल करने तक ड्राइवर की आखिरी रसूमात अंजाम ना देने का ऐलान किया, जिसके बाद मौजू में पुलिस की भारी जमीयत तैनात की गई। इस दौरान पुलिस ने आरटीसी जेसी के मकामी कायदीन को गिरफ्तार कर लिया। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट बंडी संजय भी मुतवफ़ी के मकान पहुंचे। रुकन पार्लियामेंट ने भी हड़ताली मुलाजिमीन से खिताब करते हुए कहा कि उनके मुतालबात की यकसोई तक नाश को यहाँ से हटने ना दें। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो फौरी मुतालबात को कबूल करते हुए हड़ताल को ख़त्म करने के इक़दामात करें। उन्होंने कहा कि TRS हुकूमत के दिन करीब आ गए हैं। रियासती हुकूमत की जानिब से आरटीसी की हड़ताल के मसले पर अहम फैसले की तैयारी की जा रही है, जिसके लिए तारीख का तयन भी कर दिया गया है। 2 नवंबर को रियासती काबीना के होने वाले इजलास में इस खुसूस में अहम फैसला किया जाएगा। इस इजलास में आरटीसी अहम एजेंडा होगा। आरटीसी के वर्कर्स की हड़ताल से आवाम को हो रही दुश्वारियों से बचाने के लिए मुतबादिल इंतजामात करने के लिए ट्रांसपोर्ट पॉलिसी पर अमल करने का रियासती हुकूमत ने फैसला किया है। आरटीसी की मिल्कियत वाली निस्फ बसें, जबकि 30% बसें किराए की हैं और बकिया 20% प्राइवेट स्टेज कैरियर्स हैं। हुकूमत की जानिब से प्राइवेट स्टेज कैरियर्स को भी परमिट्स दिए गए हैं। मरकज़ी हुकूमत के नए कानून के मुताबिक आवाम को बेहतर ट्रांसपोर्ट सहूलत फराहम करने के लिए स्टेज कैरियर के उसूलों पर अमल किया जाएगा। इस इजलास में अहम फैसला लिए जाने की तवक्को है। साथ ही बल्दियात के इंतखाबात के बशमूल दीगर उमूर पर भी बातचीत की जाएगी। कुल जमाती वफद ने रियासती गवर्नर तमिलिसाई सौंदरा राजन से मुलाकात करते हुए कहा कि आरटीसी हड़ताल के मामले में मुदाखलत करते हुए मुलाजिमीन के साथ इंसाफ करें। वफद ने कहा कि आरटीसी में मरकज़ी हुकूमत भी हिस्सेदार है, लिहाजा आरटीसी के मामले में कोई भी फैसला लेने से पहले मरकज़ी हुकूमत की मंजूरी ज़रूरी है। कांग्रेस के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमार्का, साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमंतराव, तेलंगाना तेलुगुदेशम के सदर एल रमना और पॉलिट ब्यूरो के रुकन आर चंद्रशेखर राव, तेलंगाना जनरल समिति के सदर कोदंडराम, सीपीआई के चाडा वेंकट रेड्डी और सीपीएम के टी वीरभद्रम के अलावा दीगर ने गवर्नर से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि मुलाजिमीन की अमवात और अदालती कार्रवाई के तमाम तफसीलात से गवर्नर को वाकिफ करवाया गया। इस मामले में हुकूमत हठधर्मी का मुजाहरा कर रही है। इस मामले में गवर्नर को मुदाखलत करने पर जोर दिया गया। साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमंतराव ने कहा कि गवर्नर ने मुलाजिमीन की अमवात पर अफसोस का इजहार किया है। गवर्नर ने बताया कि वो तमाम सरगर्मियों पर नज़र रखे हुए हैं।
تلنگانہ آرٹیسی جے کے قائدین نے آج جن سینا پارٹی کے سربراہ پون کلیان سے ملاقات کی۔ بنجارہ ہلز میں واقع جن سینا کے دفتر میں جے کے کنوینر اشوت تھاما ریڈی اور دیگر قائدین نے ان سے یہ ملاقات کی اور اس ہڑتال کی حمایت کی خواہش کی۔ پون کلیان نے اس خواہش پر مثبت رد عمل ظاہر کیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 27 دن سے آرٹیسی ملازمین کی ہڑتال سے عوام کو مشکلات پیش آ رہی ہیں اور کئی ورکرز نے خودکشی بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ چیف منسٹر چندرشیکھر راؤ کا کافی احترام کرتے ہیں، تاہم حکومت ہڑتال پر معادانہ رویہ اختیار کی ہوئی ہے۔ اس مسئلے پر وہ اندرون 2 دن چیف منسٹر سے خصوصی طور پر ملاقات کرتے ہوئے بات چیت کریں گے۔ اس کے باوجود بھی آرٹیسی کے مسائل کو چیف منسٹر کی جانب سے نظر انداز کرنے پر ہڑتال کے مستقبل کے لاہے عمل کی بھرپور حمایت کی جائے گی۔ ریاستی گورنر تملیسائی سوندرا راجن نے کہا کہ وہ ایک ڈاکٹر کی طرح تلنگانہ ریاست کو دیکھ رہی ہیں۔ انہوں نے آج مشیر آباد کشش کنونشن سینٹر میں جاگروتی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام خواتین کی اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام میں شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے گورنر تملیسائی سوندرا راجن نے کہا کہ ہر کوئی اپنے مسائل کو ان کی توجہ دہانی کرا سکا ہے اور وہ مسائل کو حل کرنے کے لیے اقدامات کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ وہ صرف گورنر ہی نہیں بلکہ ایک ڈاکٹر بھی ہیں، ریاست کے عوام کی صحت مندی کی وہ خواہش رکھتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ ایک عام خاتون ہیں اور انہیں سونا اور ساڑیاں پسند ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کی نظر میں جس طرح ساڑیاں اور سونا اہمیت کا حامل ہے، اسی طرح صحت کو بھی اہمیت دینی چاہیے۔ انہوں نے خواتین کو مشورہ دیا کہ وہ ساڑیوں کے انتخاب کے لیے جس طرح وقت دیتی ہیں، اسی طرح یوگا کے لیے بھی وقت مختص کریں۔ انہوں نے خواتین کو سیریل دیکھنے میں اپنے وقت کو ضائع نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ بی جے پی کے ریاستی صدر ڈاکٹر لکشمن نے اپنے خطاب میں کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے کئی اقدامات کر رہے ہیں۔ غریب خواتین کے لیے اجولا گیس اسکیم کے تحت مفت گیس سلنڈر کا کنیکشن دیا جا رہا ہے۔ مدرا بینک اسکیم کے تحت 70% خواتین قرض حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے خواتین کو مشورہ دیا کہ وہ ملازمت فراہم کرنے والی بنیں۔ So nice. I used to feel very sad. I used to change my dress saree and I be very colorful. I won't sit and cry at all. So change yourself, innovate yourself. So that be happy. Happiness only brings prosperous. You cannot be sad at all. You know, not for sorry mood or for sad mood. You are there for enjoying the happiness of this world. Enjoy everything. Enjoy the nature. Enjoy the butterflies. Not only enjoy the cereals, you can see that also, but to that extent you can see even you can enjoy the news and all. ملک کی ترقی و استحکام میں ہر شہری کو دیانتدارانہ طور پر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اسلام میں حقوق العباد کو فرائض پر ترجیح دی گئی ہے۔ ان خیالات کا اظہار گورنر کیرلا عارف محمد خان نے آج حیدرآباد میں منعقد ڈیوٹیز اینڈ ریسپانسبلٹیز آف دی سٹیزنز ان نیشن بلڈنگ کے عنوان پر ایک مباحثے میں حصہ لیتے ہوئے کیا۔ گورنر نے مزید کہا کہ ملک کی ترقی میں بحیثیت شہری ہم کو کسی توقف یا کسی اور امداد کے بغیر اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے۔ عارف محمد خان نے قرآن اور رامائن اور دیگر مذاہب کی کتابوں کے حوالے سے یہ ثابت کیا کہ اسلام نے حقوق العباد کا جو درس دیا ہے وہی درس دیگر مذاہب اور دستور ہند سے ملتا ہے۔ Whether what you are going to do is right or wrong, the only yardstick is see whether your action is going to benefit the poorest of the poor, whom he called last man, or it is going to have an adverse impact on his life. That is the only yardstick, which again boils down to the same thing, that as human beings, we are not supposed to live just for ourselves, but in the words of Swami Vivekananda, only those live who live for others. And all these sentiments find beautiful and powerful expression in the words of this famous Persian poet, Sheikh Sadi. And these 6 lines are engraved on the main gate of the United Nations building. Bani Adam azai yak digarant, ke dar afrinash zayak goharan, chuzve badard avrad rozgar, digar uzuhara namanat qarar, tu gar mehnate digaran begami, nishayat ke namat nahandad. What he says is that we all human beings, we are all like different limbs of one body.
قرآن میں انسان کو دنیا میں موجود چیزوں پر غور کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ انسان کو نہ صرف تجربہ کرنے کا حکم ہے بلکہ دوسروں کے تجربوں سے بھی استفادے کا حکم ہے۔ جب انسان تحقیق اور تخلیق دونوں کی راہوں پر چلتا ہے تو دنیا ترقی کرتی ہے، یعنی یہی ترقی کا سرچشمہ ہے۔ قرآن نے برائی کا جواب بھی بھلائی سے دینے کا حکم دیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار عارف محمد خان، گورنر کیرلا نے بحیثیت مہمان خصوصی آج مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں قومی سیمینار کے اختتامی اجلاس میں کیا۔ مجلس فخر بحرین برائے فروغ اردو اور آئیڈیا کمیونیکیشنز اور اردو یونیورسٹی کے اشتراک سے منعقدہ سیمینار بعنوان پنڈت ہری چندر اختر اردو شاعری اور صحافت کے آئینے میں کا آج اختتام عمل میں آیا۔ عارف محمد خان نے کہا کہ کوئی انسان غیر معمولی نہیں ہوتا۔ انہوں نے ابوالکلام آزاد کا حوالہ دیا کہ جب وہ بالکل نوجوان تھے اس وقت انہوں نے ایک پروگرام میں ڈپٹی نذیر احمد کے روبرو ایک بہترین تقریر کی، جس پر ڈپٹی نذیر احمد نے سمجھا کہ وہ کسی سے لکھوا کے لائے ہیں۔ اس پر مولانا آزاد نے اگلے دن ان کے دیے ہوئے موضوع پر اتنی ہی بہترین تقریر کی۔ حالانکہ مولانا بھی ایک انسان ہی تھے، اس لیے تمام طلباء اگر کوشش کریں تو وہ بھی اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں۔ انہوں نے خود کو طالب علم قرار دیتے ہوئے کہا کہ انسان کو مرتے دم تک کچھ نہ کچھ سیکھتے رہنا چاہیے۔ انہوں نے شاعری کے بارے میں مختلف انگریزی و سنسکرت اقوال پیش کیے اور بتایا کہ والمیکی نے کہا تھا کہ جب تک کرب نہ ہو شاعری نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے بابا اردو مولوی عبدالحق کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ عبدالحق نے اردو کے لیے دو لوگوں کی خدمات کو گراں قدر قرار دیا تھا، ایک غالب کی اور دوسری لتا منگیشکر کی۔ عارف محمد خان نے کہا کہ جب سے وہ کیرلا گئے وہاں پر پروگرامز میں دیکھتے ہیں کہ لوگ اردو کو پوری طرح نہ جاننے کے باوجود اردو نغموں سے محظوظ ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز وائس چانسلر نے اپنے صدارتی تقریر میں کہا کہ اردو کا مقصد سبھی کو جوڑنا ہے اور ابتدا ہی سے اس زبان نے یہی کیا ہے۔ سیمینار میں جہاں ایک بہترین شاعر پنڈت ہری چند اختر کو خراج پیش کیا گیا، وہیں طلباء کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ انہوں نے اردو کو مختلف علوم سے جوڑنے کی بات کرتے ہوئے کہا کہ شہر حیدرآباد سے جاری روزناموں، سیاست، منصف اور اعتماد اردو میں دیگر علوم کے معیاری مضامین کے سپلیمنٹ شائع کرتے ہیں، جبکہ دیگر علاقوں کے اردو اخبارات میں یہ کم نظر آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نفرت کا جواب بھی محبت سے ہی دینا چاہیے۔ وزیر برقی جگدیشور ریڈی نے آج واضح کیا ہے کہ سوریا پیٹ ضلع کو آنے والا پانی کالیشورم پروجیکٹ کا ہی ہے۔ انہوں نے بعض گوشوں سے اس پانی کو سری رام ساگر پروجیکٹ کا پانی قرار دینے کے دعووں کو مسترد کر دیا۔ سوریا پیٹ میں دھان کی خریدی سے متعلق کسانوں میں شعور بیداری کے لیے منعقدہ ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جگدیشور ریڈی نے کہا کہ چند افراد اس طرح کی گمراہ کن اطلاعات فراہم کر رہے ہیں کہ سوریا پیٹ ضلع کو گزشتہ چند روز سے جو پانی سربراہ ہو رہا ہے وہ پانی سری رام ساگر پروجیکٹ سے سربراہ کیا جا رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ پانی کالیشورم پروجیکٹ کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس وقت سوریا پیٹ کو کالیشورم سے پانی منتقل کیا گیا اس وقت سری رام ساگر پروجیکٹ میں منتقل کرنے کے لیے پانی ہی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ سری رام ساگر پروجیکٹ کی تاریخ میں صرف ایک مرتبہ ہی یہ پروجیکٹ لبریز ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کالیشورم پروجیکٹ کی تعمیر سے آج ریاست کے کئی اضلاع میں پانی سربراہ ہو رہا ہے، ان میں سوریا پیٹ ضلع بھی شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ کالیشورم سے سوریا پیٹ ضلع کے کسانوں کو کافی فائدہ ہوگا۔ وزیر لیبر سی ایچ ملا ریڈی نے آج گھٹکیسر منڈل میں حیدرآباد میٹرو واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی جانب سے تعمیر کردہ 10 ریزروائرز کا افتتاح کیا۔ واٹر ورکس نے 748 کروڑ کی لاگت سے آؤٹر رنگ روڈ کے اندر واقع موضوعات میں پینے کے پانی کی سربراہی کے لیے شروع کردہ پروجیکٹ کے ایک حصے کے طور پر گھٹکیسر منڈل میں 10 ریزروائر تعمیر کیے تھے۔ واٹر ورکس عہدیداروں نے بتایا کہ گھٹکیسر منڈل میں واٹر ورکس کی جانب سے 29 نئے ریزروائر تعمیر کیے جا رہے ہیں، جن میں اب تک 24 ریزروائر تعمیر ہو گئے اور یہ کارکرد بنا دیے گئے ہیں۔ سابق وزیراعظم اندرا گاندھی کی 35ویں برسی کے موقع پر تلنگانہ کانگریس پارٹی نے بھرپور خراج پیش کیا۔ نیکلس روڈ پر واقع ان کے مجسمے پر پھول چڑھا کر خراج پیش کیا گیا۔ پارٹی کے کارگزار صدر پونم پربھاکر، فلور لیڈر بھٹی وکرمارکا، سابق پی سی سی صدر پنلا لکشمیا، سٹی صدر انجن کمار یادو، رکن اسمبلی سریدھر بابو، سابق رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ کے علاوہ کانگریس کے دیگر قائدین نے شرکت کی۔ اس موقع پر قائدین نے کہا کہ اندرا گاندھی نے جو ملک کے لیے کام کیا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ انہوں نے ملک کی سلامتی اور عالمی سطح پر ملک کو سر فہرست رکھنے کے لیے کافی کام کیا تھا۔ ان کو دہشت گردوں نے گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا۔ قائدین نے کہا کہ ان کے بتائے ہوئے راستے پر کانگریس پارٹی کام کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ کانگریس پارٹی ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں ان کی تصویر پر پھول چڑھائے گئے اور ان کو خراج پیش کیا گیا۔
कांग्रेस पार्टी के नायब सदर मल्लू रवि ने कहा है कि मोदी हुकूमत मुल्क को 40 साल पीछे लेकर जा रही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने मुल्क में समाजी इंसाफ और सियासी इंसाफ दिलाने के साथ बैंक्स को कौमियाने का काम किया था, लेकिन मोदी हुकूमत कौमी बैंक्स को दोबारा खानगियाने की तरफ ले जा रही है। फिर एक बार गरीब आवाम को दौलतमंद के हाथों की कठपुतली बनाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि केसीआर भी प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, जो मुल्क और रियासत के लिए खतरा है। इससे तरक्की नहीं बल्कि मुल्क और रियासत पस्ती की तरफ चले जाएंगे। उन्होंने कहा कि मुल्क में सेकुलरिज्म को भी खतरा लाहक हो चुका है। इन हालात में कांग्रेस पार्टी ही है जो इंदिरा गांधी के उसूल पर काम कर रही है और मुल्क की सलामती के लिए वो काम करती रहेगी। डेंगू बुखार से मंचिरियाल ज़िले में एक ही ख़ानदान के 4 अफराद की अंदरूने 15 दिन मौत हो गई, जिसके नतीजे में इलाके में गम की लहर दौड़ गई। तफसीलात के मुताबिक ज़िले के महल्ला श्रीनगर के राजा गट्टू की शादी 8 साल कबल सोनी से हुई थी। उन्हें एक लड़का विकास और लड़की वर्षिनी है। सोनी हामिला थी, ताहम डेंगू के नतीजे में उसकी मौत हो गई, जबकि राजा गट्टू की 16 अक्टूबर को डेंगू से मौत हुई। इस सदमे से ये ख़ानदान उभर नहीं पाया था कि 27 अक्टूबर को बेटी की भी डेंगू से मौत हो गई। इसी दौरान राजा गट्टू का नाना लिंगैया भी डेंगू से फौत हो गया। तेलंगाना कांग्रेस कमेटी ने मरकज़ की बीजेपी हुकूमत की नाकामियों के खिलाफ नवंबर में मुनक़िद होने वाले मुख्तलिफ एहतजाजी प्रोग्राम्स के लिए पार्टी के सीनियर कायदीन को रियासत के 32 अजला में बतौर इंचार्ज मुकर्रर किया है। इन कायदीन में साबिक़ वज़रा, साबिक़ अरकान पार्लियामेंट, साबिक़ PCC सदूर, साबिक़ अरकान मुखन्नना और PCC के अहम कायदीन शामिल हैं। इस सिलसिले में तेलंगाना कांग्रेस उमूर के इंचार्ज RC कुंतिया ने एक मकतूब जारी करते हुए तेलंगाना PCC को इसकी इत्तला दी। उन्होंने बताया कि 6 नवंबर को तेलंगाना के तमाम ज़िला हेडक्वार्टर्स में पार्टी कायदीन की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करते हुए मरकज़ की बीजेपी हुकूमत की माशी सतह पर नाकामियों की तफसीलात पेश करेंगे। 8 नवंबर को तमाम ज़िला हेडक्वार्टर्स में कांग्रेस की जानिब से एहतजाजी प्रोग्राम्स मुनक़िद किए जाएंगे और 16 नवंबर को हैदराबाद में एहतजाजी मार्च मुनक़िद किया जाएगा। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद का जनरल बॉडी इजलास 2 नवंबर को मुनक़िद होगा। बल्दिया के सेक्रेटरी राम किशोर ने ये बात बताई। 2 नवंबर को सुबह 10:30 बजे मेयर राम मोहन की सदारत में बल्दिया काउंसिल में मुनक़िद होगा। डायरेक्ट सेलिंग के नाम पर धोखा देने वाली कंपनियों पर शिकंजा कसने के लिए कंज्यूमर एक्ट पार्लियामेंट में मंजूर हो चुका है, जिसके बाद ऐसी कंपनियां जो सारिफीन को लुभाने वाले इश्तिहारात के जरिए धोखा देते हैं, उनके लिए निहायत सख्त तरीन क़वानीन मुंतज़िर हैं। ये बात आज हैदराबाद में इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन की सदर रैनी सानियाल ने मीडिया को बताई। वो आज हैदराबाद में डायरेक्ट सेलिंग पर एक सिंपोजियम के दौरान अखबारी नुमाइंदों से गैर रस्मी बात कर रही थी। So all the major states, if you see, they have all adopted. So some have not adopted. I feel that because Consumer Protection Act was just coming and now direct selling is covered there. So now rule will come. So many, like in West Bengal, so they were just about to implement. Now they are also taken a back seat. That why should we implement right now? Because now the new law has come. So it's a huge load on the infrastructure, on the manpower, on many other things, on the government also. तेलंगाना सिविल सप्लाईज के नए कमिश्नर की हैसियत से रिटायर्ड IAS ओहदेदार P सत्यनारायण रेड्डी ने आज अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। सिविल सप्लाईज भवन में मौजूदा कमिश्नर अकुन सबरवाल ने आज सत्यनारायण रेड्डी को अपनी जिम्मेदारी सौंप दी, जो मरकजी सर्विसेज के लिए मुंतखब हुए हैं। ओहदे का जायजा लेने के बाद नए कमिश्नर की हैसियत से सत्यनारायण रेड्डी ने सिविल सप्लाईज के ओहदेदारों के साथ एक आला सतही इजलास मुनक़िद किया। उन्होंने कहा कि आइंदा 2 दिन में वो हर शोबे का जायजा इजलास लेंगे। उन्होंने ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो जारिया खरीफ सीज़न में धान की खरीदी पर तवज्जो मरकोज़ करें। दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद के पेंशन पेमेंट यूनिट के जरिए वजीफ़ा हासिल करने वाले रियासती हुकूमत के वजीफ़ा याब या फैमिली पेंशनर्स और दीगर सरकारी वजीफ़ा याबों को इत्तला दी गई है कि वो अपना सालाना वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट दाखिल करें। ये सर्टिफिकेट हालिया पासपोर्ट साइज़ तस्वीर चिस्पा करते हुए मुताल्लिक़ा बैंक के ओहदेदार या गेजिटेड ऑफिसर की तस्दीक के साथ बज़रिए डाक या शख्सी तौर पर दाखिल करें। TF फोलियो के जरिए ही लाइफ सर्टिफिकेट दाखिल किया जा सकता है। मी सेवा में बायोमेट्रिक तरीक़ेकार या जीवन प्रमाण के जरिए भी दाखिल किया जा सकता है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर एंड सीवरेज बोर्ड ने सारिफीन के लिए रेवेन्यू और बिलिंग से मुतालिक शिकायत और मसाइल की यकसुई के लिए हर जनरल मैनेजर के दफ्तर में रेवेन्यू अदालत मुनक़िद करने का ऐलान किया है। वाटर वर्क्स डिपार्टमेंट की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि सारिफीन की शिकायत और मसाइल की यकसुई के लिए हर माह के पहले हफ्ते को खैरताबाद में वाक़ वाटर वर्क्स के सदर दफ्तर में रेवेन्यू अदालत मुनक़िद की जाती थी, लेकिन
ग्रेटर हैदराबाद के दूर दराज इलाकों से सारिफीन को खैरताबाद तक आने में काफ़ी दुश्वारियां पेश आ रही थी, जिसकी वजह से रेवेन्यू अदालत में सारिफीन की बड़ी तादाद की शिकायत और मसाइल पहुंच नहीं पा रही थी, जिसके पेश नज़र सारिफीन की सहूलत के लिए वाटर वर्क्स ने हर जनरल मैनेजर के दफ्तर में रेवेन्यू अदालत मुनक्किद करने का फैसला किया है। हर जुमेरात और जुमे को दोपहर 3 ता 5 बजे तक जनरल मैनेजर वाटर वर्क्स के दफातर में रेवेन्यू अदालत मुनक्किद किया जाएगा। इस अदालत में वाटर वर्क्स के ऑपरेशन डायरेक्टर्स, रेवेन्यू चीफ जनरल मैनेजर के अलावा रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अहदेदार शिरकत करेंगे। वाटर वर्क्स के अहदेदारों ने सारिफीन से ख्वाहिश की है कि वो अपने रेवेन्यू और बिलिंग से मुतालिक शिकायत और मसाइल को मुताल्लिका जनरल मैनेजर वाटर वर्क्स के दफ्तर से रुजू होते हुए पेश करें। तेलंगाना टी-सैट नेटवर्क चैनल को कौमी सतह का अवार्ड हासिल हुआ है। टी-सैट के CEO आर शैलेश रेड्डी ने बताया कि रियासती हुकूमत के IT कम्युनिकेशंस डिपार्टमेंट की जानिब से चलाए जाने वाले टी-सैट नेटवर्क चैनल को डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इन एजुकेशन अवार्ड्स के ज़मरे में कौमी सतह पर अवार्ड के लिए मुंतखब किया गया है। गवर्नेंस नाउ नामी इदारे की जानिब से ये अवार्ड दिल्ली में 6 नवंबर को दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि गवर्नेंस नाउ ने गुज़िश्ता 3 माह कबल मुल्क के मुख्तलिफ सरकारी इदारों से अवार्ड के लिए नॉमिनेशन तलब किए थे। 22 मुख्तलिफ ज़मरों में ये अवार्ड्स दिए जा रहे हैं, जिनमें तेलंगाना के टी-सैट नेटवर्क चैनल को डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इन एजुकेशन अवार्ड्स के ज़मरे में मुंतखब किया गया है। शैलेश रेड्डी ने बताया कि टी-सैट नेटवर्क चैनल की जानिब से गुज़िश्ता 3 साल से दही इलाकों के गरीब तुलबा, बेरोज़गार नौजवानों को मुफ्त दर्स व तदरीस का इंतज़ाम किया जा रहा है। ये चैनल सोशल मीडिया, ट्विटर, फेसबुक ऐप, यूट्यूब के ज़रिए भी अपनी खिदमात अंजाम दे रहा है। उन्होंने बताया कि रियासत के 75 ता 80% ख़ानदानों के लिए ये चैनल दस्तियाब है। शहर के मसरूफ़ तरीन इलाके जुबली बस स्टेशन के करीब नौज़ायदा को दफन करने की कोशिश करने वाले 2 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक बस स्टेशन के करीब ओपन ग्राउंड में एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर को देखा गया, जिसमें 2 अफराद ने बैग में लड़की को लाया। ऑटो ड्राइवर की इतला पर पुलिस कांस्टेबल वेंकट राम कृष्णा वहां पहुंचा, जिस पर इन अफराद ने कांस्टेबल को बताया कि लड़की की मौत हो गई है। उन्होंने कहा कि वो नौज़ायदा को दफन करना चाहते हैं, क्योंकि अवामी ट्रांसपोर्ट में बच्ची को लेकर नहीं जा सकते। इन 2 अफराद में से एक नौज़ायदा का दादा है। जब कांस्टेबल ने बैग में देखा तो नौज़ायदा लड़की जिंदा थी, उसकी उम्र 3 दिन है। पुलिस ने इन दोनों अफराद को गिरफ्तार करते हुए लड़की को गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर रजत कुमार ने हैदराबाद पुलिस के साइबर क्राइम शोबे से व्हाट्सएप पर फर्जी और अहानत आमेज पोस्ट की शिकायत की। इस व्हाट्सएप पैगाम में कहा गया है कि हुकूमत ने इंतखाबात में हिमायत करने पर उन्हें 15 एकड़ अराजी तोहफे में दी है। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ने कहा कि उन्होंने ज़िले महबूब नगर के बालानगर मंडल के हिमाजीपुर गांव में ये ज़राई अराजी खरीदी थी। इसका रजिस्ट्रेशन 2013-14 के दौरान करवाया गया था। उन्होंने कहा कि हुकूमत की इजाज़त से किसानों से ये अराजी खरीदी थी। इस बात की निशानदेही करते हुए कि इस तरह के पोस्ट से दफ्तर चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की साख मजरूह हुई है, रजत कुमार ने पुलिस से ख्वाहिश की कि वो FIR दर्ज करके और इस बात को यकीनी बनाए कि इसके पसपर्दा शख्स का पता चलाने के साथ साथ इस पैगाम को रोका जाए। जिस्म में छुपाकर लाए गए सोने को शमशाबाद एयरपोर्ट पर कस्टम्स के अहदेदारों ने जब्त करते हुए एक मुसाफिर को हिरासत में ले लिया। ये मुसाफिर शेख फैयाज अहमद दुबई से इंडिगो तैयारे के जरिए हैदराबाद पहुंचा था। 667 ग्राम सोने की मालियत 25,68,000 रुपये है। उसने 6 ट्यूब्स में पेस्ट की शक्ल में छुपाकर इस सोने की स्मगलिंग की कोशिश की थी। विकाराबाद के तांडूर में कदीम इमारत की खुदवाई के दौरान आसिफ जाही दौर के चांदी के सिक्के बरामद हुए हैं। बताया गया है कि इस इलाके में कदीम इमारत को मुनहदिम करते हुए नई इमारत की तामीर के दौरान मजदूरों को 1868 से 1911 के दौर के चांदी के सिक्के दिखाई दिए। इन सिक्कों की बरामदगी की इतला पर मकामी अवाम बड़ी तादाद में वहां जमा हो गए। इस वाक़े पर पुलिस और आसार खदीमा के अहदेदार भी वहां पहुंच गए, जिन्होंने तहकीकात का आगाज़ कर दिया। बताया जाता है कि पुलिस की निगरानी में मजीद खुदवाई का काम किया जा रहा है। कराची से रावलपिंडी जाने वाली तेज़गाम एक्सप्रेस में पंजाब के ज़िले रहीम यार खान के करीब गैस सिलेंडर फटने से आतिशज़दगी के बाद 74 अफराद हलाक, जबकि 40 से ज़्यादा मुसाफिर ज़ख्मी हो गए। ट्रेन का ये हादसा सुबह 6:15 बजे पंजाब के ज़िले रहीम यार खान के तहसील लियाकतपुर के चीनी गोट के नज़दीक चेक नंबर 6 के तानवरी स्टेशन पर पेश आया। पाकिस्तानी रोजनामा डॉन के मुताबिक रहीम यार खान के डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर
نے ٹرین حادثے میں 74 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہلاک شدگان میں کسی کی بھی اب تک شناخت نہیں ہو سکی۔ ریسکیو اہلکاروں کے مطابق آگ کی شدت بہت زیادہ تھی جس نے تیزی سے دوسری بوگیوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کے بعد ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ حادثے کے فوری بعد زخمیوں کو مقامی افراد کی مدد سے قریبی شیخ زید ہاسپٹل، بہاولپور، وکٹوریہ ہاسپٹل اور ملتان کے اٹالین برنٹ یونٹ منتقل کیا گیا، جبکہ ضلع بھر کے دیگر اسپتالوں میں بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ ریسکیو حکام کا کہنا تھا کہ آگ ٹرین کی بوگی نمبر 3 میں موجود سلنڈر پھٹنے سے لگی، جس نے تیزی سے مزید 3 بوگیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کانگریس صدر سونیا گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی پر اطلاعات کے حق یعنی RTI قانون کو کمزور کرنے کا الزام لگاتے ہوئے جمعرات کو کہا کہ پارٹی جمہوری اداروں پر ایسی سازشی حملے کی مذمت کرتی ہے اور حکومت کے ایسے فیصلوں اور بے لگام اور تانا شاہی سرگرمیوں کی مسلسل مخالفت کرتی رہے گی۔ سونیا گاندھی نے یہاں جاری ایک بیان میں کہا کہ اطلاعات کے حق قانون میں ترمیموں کی کانگریس پارٹی نے پارلیمنٹ میں زبردست مخالفت کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے جمہوری اداروں پر اس سازشی حملے کی زبردست مذمت کرتے ہیں اور ملک کی فلاح و بہبود کے برعکس لیے جا رہے بھارتیہ جنتا پارٹی حکومت کے فیصلوں اور بے لگام اور تانا شاہی سرگرمیوں کی مسلسل مخالفت کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مرکز کی مودی حکومت RTI ادارے کو اپنے بے لگام ایجنڈے کے نفاذ کرنے میں ایک بڑی رکاوٹ کے طور پر دیکھتی آئی ہے۔ یہ قانون جواب دہی طلب کرتی ہے اور BJP حکومت کسی بھی طرح کے جواب دینے سے اعلانیہ گریز کرتی ہے۔ اس لیے BJP حکومت کے پہلے میعاد کار میں ایک ایجنڈے کے تحت مرکز اور ریاستوں میں بڑی تعداد میں اطلاعاتی کمشنروں کے عہدے خالی پڑے ہیں۔ مرکزی چیف اطلاعات کمشنر کا عہدہ بھی 10 مہینوں تک خالی رہا۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت کا ہدف صرف RTI قانون کو بے اثر کرنا تھا۔ گجرات کیڈر کے 1985 بیچ کے انڈین ایڈمنسٹریٹو سروسز IAS کے افسر ریٹائرڈ گریش چندر مرمو نے جمعرات کو 9 تشکیل مرکز کے زیر انتظام ریاست جموں کشمیر کے پہلے لیفٹیننٹ گورنر کے عہدے کا حلف لیا۔ جموں کشمیر ہائی کورٹ کے چیف جسٹس گیتا متل نے یہاں واقع راج بھون میں مرمو کو رازداری کا حلف دلایا۔ مرمو کو وزیر اعظم نریندر مودی کے معتمد عالیہ افراد میں ایک مانا جاتا ہے۔ اسی باعث انہیں مرکزی وزارت خزانہ میں محکمہ اخراجات کے سیکریٹری کا عہدہ بھی سونپا گیا تھا۔ دراصل جب مودی گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے تب مرمو ان کے چیف سیکریٹری تھے۔ ہندوستان نے جموں کشمیر اور لداخ مرکز کے زیر انتظام 2 نئی ریاست کے طور پر وجود میں آنے پر چین کے شدید رد عمل کا آج جواب دیتے ہوئے کہا کہ چین نے بھی ان ریاستوں کی زمین کے بڑے حصے پر قبضہ کر رکھا ہے۔ چین سمیت کسی بھی ملک کو جموں کشمیر کے بارے میں بولنے کا حق نہیں ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رویش کمار نے یہاں باضابطہ بریفنگ میں جموں کشمیر اور لداخ کے بارے میں چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کے بیان کے سلسلے میں سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ چین اس مسئلے پر ہندوستان کے موقف سے اچھی طرح واقف ہے۔ جموں کشمیر ریاست کو جموں کشمیر اور لداخ کے 2 مرکز کے زیر انتظام ریاستوں میں تقسیم کرنا مکمل ہندوستان کا داخلی امور ہے۔ دلی ہائی کورٹ نے آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز یعنی ایمس کے ڈائریکٹر کو INX میڈیا منی لانڈرنگ کیس کے ملزم اور کانگریس کے سینئر لیڈر P چدمبرم کی صحت کی جانچ پڑتال کرنے کے لیے جمعرات کو طبی بورڈ قائم کرنے کا حکم دیا ہے۔ میڈیکل بورڈ چدمبرم کی صحت کی جانچ پڑتال کر کے یہ پتہ لگائے گا کہ کیا واقعی میں انہیں اسپتال میں داخل کرنے کی ضرورت ہے۔ میڈیکل بورڈ میں ڈاکٹر چدمبرم کے فیملی ڈاکٹر ناگیشور ریڈی بھی شامل رہیں گے۔ میڈیکل بورڈ جمعے کو شام 2:30 بجے تک اپنی رپورٹ دے گا۔ جسٹس سریش کمار کایت نے INX میڈیا منی لانڈرنگ کیس میں چدمبرم کی عبوری ضمانت کی درخواست پر سماعت کرتے ہوئے یہ حکم دیا۔ چدمبرم کی جانب سے بحث کرتے ہوئے سینئر وکیل کپل سبل نے عدالت کو بتایا کہ چدمبرم کی حالت بہت سنگین ہے اور ان پر فوری توجہ کی ضرورت ہے۔ معاملے کی اگلی سماعت جمعے کو ہوگی۔ اس سے پہلے میڈیکل بورڈ اپنی رپورٹ عدالت کو سونپے گی۔ امریکہ نے اسلامک اسٹیٹ کے سرغنہ ابو بکر بغدادی کو ختم کرنے کے لیے کیے گئے منصوبے بند حملے کا ویڈیو اور کچھ تصاویر جاری کی ہیں۔ سینیٹر کمانڈ کے کمانڈر جنرل کینتھ میکنزی نے پریس بریفنگ میں 4 کو یہ اطلاع دی۔ میکنزی نے کہا کہ سیکورٹی فورسز کے خصوصی جوانوں نے بغدادی کے کمپاؤنڈ کو گھیرنے اور اس کے بعد ہوئے دھماکے کا ویڈیو جاری کیا۔ اس کے بعد کی کچھ تصاویر جاری کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکی سیکورٹی فورسز کے اس کے ٹھکانے تک پہنچنے کی تصدیق کے بعد بغدادی نے غار میں خود کو دھماکے سے اڑا لیا تھا۔ اس کے خودکش دھماکے میں اس کے تنظیم کے 6 لوگ مارے گئے تھے، جن میں 4 خواتین اور 12 سال کے 2 بچے شامل تھے۔ انہوں نے بتایا کہ دھماکے کے بعد غار سے باہر آئے لوگوں میں 11 بچے بھی شامل تھے۔ سب کی جانچ کی گئی اور ان کے پاس سے کسی طرح کے ہتھیار وغیرہ نہیں ملنے کے بعد انہیں چھوڑ دیا گیا ہے۔ ناظرین، آخر میں ایک بار پھر سے نظر ڈالتے ہیں ہیڈ لائنز پر۔
RTC ہڑتال 27ویں دن میں داخل، عوام کی مشکلات میں لگاتار اضافہ۔ ریاستی کابینہ کا 2 نومبر کو اجلاس، RTC پر اہم فیصلہ لیے جانے کی توقع۔ RTC ملازمین کو انصاف دلانے گورنر سے مداخلت کی درخواست، کل جماعتی وفد کی سوندرا راجن سے ملاقات۔ قرآن میں انسان کو غور و خوض اور تدبر کرنے کا حکم، انسانی ترقی کا سرچشمہ۔ اردو یونیورسٹی میں 2 روزہ قومی سیمینار سے گورنر کیرلا عارف محمد خان کا خطاب۔ اور پاکستان ٹرین میں دھماکہ، 74 افراد ہلاک، 40 زخمی۔ ناظرین، اس نیوز بلیٹن میں بس اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے INN چینل۔